बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तारीफ़ें रब्ब अज़ीम के नाम और दरूदों के हार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के नाम। आप इस वक्त मौजूद हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। कल एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पंजाब असम्बली में पेश आया जब इजलास हंगामा आरई की नज़र हो गया। बजट इजलास के लिए तैयारियां थीं, लेकिन क्या हुआ कि अभी हाल ही में वज़ीर बनने वाले नून लीग के रहनुमा अता तारड़ वो ईवान के अंदर मौजूद थे। अपोजिशन अरकान ने निशानदही की कि हाउस में एक अजनबी है, तो स्पीकर चौधरी परवेज़ इलाही ने अता तारड़ को ईवान से बाहर जाने का कह दिया। नाज़रीन, याद रहे कि अता तारड़ मुंतहिब रुकने असम्बली नहीं हैं, उन्हें ख़ास तौर पर वजारत का कलमदान सौंपा गया है। अब इस पर अता तारड़ अड़ गए, उन्होंने इनकार कर दिया हाउस से बाहर जाने पर। परवेज़ इलाही साहब ने इस मौका पर सार्जेंट एट आर्म्स को बुलवा लिया, तलब कर लिया, और ये स्पीकर का इख्तियार होता है कि जब हाउस का कोई तकद्दुस पामाल करे, हाउस में कोई डिसिप्लिन को ख़राब करे, तो स्पीकर को इख्तियार होता है कि वो हाउस से ज़बरदस्ती किसी रुकन असम्बली को भी बाहर भिजवा सकते हैं। क्या कहा स्पीकर परवेज़ इलाही ने, किस तरह से बुलवाया सार्जेंट एट आर्म्स को, आइए ज़रा ये एक छोटा सा क्लिप देखिए। आप भी जाए इनके साथ, उनको बाइज्जत तरीके से बाहर छोड़ गया हो। गो तारड़ गो, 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 गो तारड़ गो। आपने देखा स्पीकर साहब को तलब करना पड़ा सार्जेंट एट आर्म्स को जब अता तारड़ साहब ने इनकार कर दिया हाउस से बाहर जाने पर। और जब तलखी बढ़ी तो नून लीग के अरकान असम्बली गए, हुकूमती अरकान असम्बली परवेज़ इलाही साहब के पास, उनसे इस्तदा की कि अता तारड़ को ना रोका जाए, लेकिन स्पीकर साहब ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि बजट इजलास जारी हो, आप हाउस का अगर चाहते हैं कि कोई शोर शराबा ना हो, अमन बरकरार रहे, तो फिर अता तारड़ को बाहर जाना होगा। जब अता तारड़ बाहर जाने लगे तो उन्होंने जनाब फ़ख्री अंदाज में कहा कि ले जी, मैं अंडर प्रोटेस्ट कि मैं बतौर एहतजाज हाउस से बाहर जा रहा हूँ। मैंने आइनी तौर पर वजारत का हल्फ लिया हुआ है, लेकिन चूँकि 22 करोड़ आवाम का मुल्क है, 14 करोड़ आवाम का सूबा है, बजट पेश होना है गरीबों का, तो मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से बजट जो है वो पामाल हो। वो बाहर जाने के लिए वापस मुड़े असम्बली हाउस से बाहर, और उन्होंने अचानक रुक के पलटे। और आप ये क्लिप अभी देखेंगे कि उसमें किस तरह से उनके एक हाथ में उन्होंने पाकिस्तान का जो आइन है उसकी कापी को बुलंद किया हुआ है, और दूसरे हाथ से उन्होंने क्या किया, आइए ये ज़रा वीडियो क्लिप देख लीजिए। नाज़रीन, आपने देखा, क्या कहा जाए, अखलाकियात, शाइस्तगी, तमीज़, रवादारी, ये सब छोटे अल्फाज लगने लगे हैं इस हरकत के बाद। एक ऐसा मुअज़्ज़ज़ बंदा, तालीम की बात करें, पेशे की बात करें तो वो एक वकील है, मुअज़्ज़ज़ वकील है। ख़ानदान की बात करें तो पीछे एक बहुत बड़ा ख़ानदान है, रफ़ीक तारड़ साहब जैसा, जो अपने ज़माने में जस्टिस भी रहे हैं, सदर पाकिस्तान भी रहे हैं। और वो शख्स आपको बज़ाहिर बड़े कीमती सूट में मलबूस नज़र आता है, चेहरा मुज़य्यन है सुन्नत से, लेकिन आपने उसका अंदाज़ देखा। नाज़रीन, अता तारड़ ने जिस तरह हाथ से इंतहाई ज़ुमानी, फहश, घटिया इशारा किया है, ये इशारा अगर कोई थड़े पर बैठने वाला, गली बाज़ारों में आवारा फिरने वाला लोफर लफंगा करता तो शायद इसकी कोई तोजी भी होती। लेकिन अफसोस है मुझे कि पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात का एक बड़ा रहनुमा वो इतना छोटा निकलेगा, उसका अखलाक का आलम, उसकी शाइस्तगी, तमीज़, तरबियत का आलम इतना इस कदर घटिया होगा कि वो एक मुक़द्दस ईवान में खड़े होकर और हाथ में मुक़द्दस आइन की कापी पकड़कर यूं अखलाकियात के सारे पैमानों को, शर्फ़ को और तमीज़ को, शाइस्तगी को, इंसानियत को यूं रोंदेगा। अफसोस है नाज़रीन। लेकिन मेरे लिए दुख की बात क्या है, ये तो चले एक हरकत सरजद हो गई ना कि जी आप गुस्से में आकर करते हैं या कोई रद्द अमल होता है। अभी मैं आपको एक हैरत अंगेज़ क्लिप सुनवाने जा रहा हूँ,
وہ سن کر آپ دیکھیں گے کہ اس شخص کی تربیت کا، تمیز کا، اور اس کی جو خوبصورت لباس میں چھپی ہوئی شخصیت ہے، اندر کا انسان، وہ کیسا ہے۔ آئیے ذرا یہ کلپ دیکھیے۔ نے آئین پاکستان کی کتاب اٹھائی ہوئی تھی جو مقدس ترین ہے، اور اس کے ساتھ آپ نازیبا اشارہ کر رہے تھے، ٹی وی چینلز نے اس کو کاٹا پھر نہیں چلایا، تو یہ مناسب تھا ایوان کے اندر؟ میں بڑے صبر تحمل سے باہر نکل رہا تھا، انہوں نے جب وہاں سے نعرے لگائے اور کچھ ایک نازیبا گالی میرے کان تک پہنچی، تو جو گالی دے گا اس برے کو میں گھر تک چھوڑ کے آتا ہوتا ہوں، تو مجھے کوئی شرمندگی نہیں اس نازیبا اشارے پہ، اگر دوبارہ کرنا پڑا دوبارہ کروں گا۔ جی جناب، آپ نے دیکھا ہے کہ اینکر سوال کرتا ہے عطا تارڑ سے کہ جناب آپ نے ایک عجیب حرکت کر دی پنجاب اسمبلی کے ایوان میں، تو اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ موصوف نے اس کی دلیل یہ پیش کی ہے، اس کی توجیہ یہ دی ہے کہ میں جب مڑا تو میں بڑے ڈیسنٹ طریقے سے، میں بڑے گریس سے، میں بڑے تحمل سے ہاؤس سے باہر جا رہا تھا، پیچھے سے مجھ پر آوازیں کسے گئے، نعرے لگے گو تارڑ گو، میں اس پر بھی میں برداشت کر گیا، لیکن میرے کانوں میں گالی کی آواز پڑی، تو پھر جو مجھے گالی دے میں اس گالی دینے والے کو گھر تک پہنچا کے آتا ہوں۔ اور مزید موصوف نے یہ فرمایا ہے بغیر کسی شرم و حیا کے کہ میں اس ذومانی فحش اشارے پر کوئی ندامت، شرمندگی محسوس نہیں کرتا، اور آئندہ بھی جب بھی مجھے ضرورت پڑی میں دہراؤں گا اس کبھی حرکت کو۔ اب اس پہ کیا کہا جائے؟ سارے الفاظ دم توڑ جاتے ہیں اس ڈٹائی کے آگے، اس رویے کے آگے۔ اور جب آج سارا دن سلسلہ دراز ہوا لان تان کا، جب پورے سوشل میڈیا پر یہ ایک ٹرینڈ بنا عطا تارڑ کو جب لوگوں نے آڑے ہاتھوں لیا، تو اب کچھ دیر پہلے جی عطا تارڑ صاحب کی ایک معذرت آئی ہے کہ جی اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں شرمندگی محسوس کرتا ہوں اور میں معذرت کرتا ہوں۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے آپ اپنی حد سے باہر نکلتے ہیں، آپ برداشت نہیں کرتے، کھلواڑ کرتے ہیں آئین کے ساتھ، ضابطوں کے ساتھ، اخلاق، آئین، قانون، احترام، شرف انسانیت، معاشرتی اقدار، اخلاقی اقدار، مذہبی اقدار، سب کچھ روند دیتے ہیں ہفتے عظمت میں، اور پھر آپ کہتے ہیں جی کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو میں اس پر معذرت چاہتا ہوں۔ معذرت کے ساتھ جناب عطا تارڑ صاحب، آپ نے آئین پاکستان کا تقدس پامال کیا ہے، اس کی کاپی ہاتھ میں لے کر۔ اور جناب عطا تارڑ، میں مدبانہ عرض کرتا چلوں کہ آپ نے یہ جو حرکت کی ہے پنجاب اسمبلی کے ایوان میں، یہ غیر ارادی نہیں ہوئی۔ آپ ہر وقت نفرت، غصہ، انا، کینہ، بغض اس سے بھرے رہتے ہیں، تو آپ نے دانستہ یہ حرکت کی ہے اور آپ اس پر ڈٹائی سے اڑے ہوئے بھی ہیں۔ تو میں عرض کرتا چلوں کہ جناب یہ حرکت آپ نے آئین کے ساتھ کی ہے، آئین کی کاپی ہاتھ میں پکڑ کر پنجاب اسمبلی کے ایک معزز ایوان میں کھڑے ہو کر آپ نے دنیا کو کون سا چہرہ دکھایا ہے پاکستان کا، اسلام کا۔ معذرت چاہتا ہوں، اور اب مجھے حیرت آپ کے ان جیالوں پر ہے جو ابھی بھی آپ کا دفاع کر رہے ہیں اور بڑی ڈٹائی سے آپ کی طرح دفاع کرنے میں لگے ہیں۔ آج آپ کی اس حرکت پر پنجاب اسمبلی کے ایوان کے در و دیوار، کاش آپ خیال کر لیتے دائیں بائیں کہ وہ نیا تعمیر ہونے والا ہاؤس ہے جس میں جا بجا نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدہ ختم نبوت سے مزین ہے، آیات اور حدیث سے یہ ہاؤس، آپ نے اس میں کھڑے ہو کر کیا حرکت کر ڈالی۔ اگر آپ کبھی غور کرتے نا تو پنجاب اسمبلی کا ایوان آپ سے سراپا سوال تھا کہ ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کہنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو۔